दहशत गर्दी का सर कुचलना होगा, सिविल और अस्करी क़यादत का इत्तेफाक। बलूचिस्तान में दहशत गर्द तंजीमों के खिलाफ फौजी ऑपरेशन की मंजूरी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत एपेक्स कमेटी में ऑपरेशन की मंजूरी दी गई। आर्मी चीफ का कौमी सलामती को लाहक खतरात जड़ से उखाड़ने का आज़म। नेक्टा बहाली, इंटेलिजेंस फ्यूजन, थ्रेट असेसमेंट सेंटर बनाने पर इत्तेफाक। इजलास का एलामिया जारी। इंसदाद दहशत गर्दी मुहिम के लिए सूबों के इश्तराक पर जोर। मुआशी तरक्की दहशत गर्दी के खात्मे से मशरूत है। मेरे और आर्मी चीफ के पास दहशत गर्दी का सर कुचलने के सिवा कोई ऑप्शन नहीं। हमारा पहला, दूसरा और आखिरी मकसद सिर्फ दहशत गर्दी का खात्मा होना चाहिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की एपेक्स कमेटी इजलास में गुफ्तगू। कहा 2018 तक मुल्क से दहशत गर्दी का खात्मा कर दिया था। दुनिया अब फिर दहशत गर्दी पर हमारा मजाक उड़ा रही है। जो कोई भी पाकिस्तान की सिक्योरिटी में रुकावट बनेगा उसे नताइज भुगतना होंगे। सब ने मिलकर दहशत गर्दी के नासूर से लड़ना है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दो टोक ऐलान। एपेक्स कमेटी इजलास में आर्मी चीफ ने कहा गवर्नेंस में खामियां हैं। शहीदों की कुर्बानी देकर गवर्नेंस की खामियां दूर कर रहे हैं। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में हर पाकिस्तानी सिपाही है। हम सब पर आईन पाकिस्तान मुकद्दम है। बानी पीटीआई ने एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात की इजाज़त दे दी। अलीमा खानम ने तस्दीक कर दी। अडियाला जेल में भाई से मुलाकात के बाद अलीमा खान ने बताया गंडापुर और बैरिस्टर गौहर ने मुज़ाकरात शुरू करने की इजाज़त मांगी। साबिक़ वज़ीर आज़म ने कहा सियासी जमातें मुज़ाकरात के दरवाजे खुले रखती हैं। बानी ने जुमेरात तक का अल्टीमेटम दे दिया। जाली खबरें चलाकर 24 नवंबर के एहतजाज पर कन्फ्यूजन पैदा करने की कोशिश की गई। अंसार अब्बासी ने अखबार में 24 नवंबर के एहतजाज को सबूताज करने के लिए डायलॉग की खबर लगाई। सोची समझी स्कीम होती है, हमेशा ऐसे मौके पर चलाई जाती है। पीटीआई रहनुमा रऊफ हसन कहते हैं डायलॉग हो जाए और कोई ब्रेक थ्रू हो जाए तो कॉल से मुताल्लिक अलग बात है, वरना एहतजाज की कॉल बरकरार है। तमाम मसाइल का हल डायलॉग ही है, मगर उनके साथ जो इख्तियार रखते हैं। और दिफाई नुमाइश आइडियाज़ 2024 का आगाज़। हेवी इंडस्ट्रीज टेक्सला में तैयार जदीद तरीन थर्ड जनरेशन टैंक हैदर पहली बार एक्सपो सेंटर में पेश। अल खालिद और अल ज़रा टैंक, आर्म रेंज रोवर, बुलेट प्रूफ बख्तरबंद गाड़ियाँ, गैर मुल्की मंदूबीन की तवज्जो का मरकज़। बानी पीटीआई को एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत के लिए 9 मई का पुल सिरात अबूर करना होगा। अगर साबिक़ वज़ीर आज़म ये समझते हैं कि उन्होंने 9 मई को कुछ नहीं किया तो फिर हालात नहीं सुधर सकेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने एपेक्स कमेटी इजलास में 99% सूबे में दहशत गर्दी के हवाले से बात की। अली अमीन गंडापुर ने तकब्बुरन एपेक्स कमेटी में बानी की क़ैद और उनकी बेगुनाही और जलसे की इजाज़त पर हल्की फुल्की बात की। अमेरिका की पाकिस्तान में दहशतगर्द हमलों की मजम्मत। तर्जुमान अमरीकी दफ्तर खारजा मैथ्यू मिलर कहते हैं पाकिस्तानी अवाम ने दहशतगर्दी के हाथों बहुत नुकसानात उठाए हैं। हमारा दिल क्वेटा में 9 नवंबर के धमाके समेत दहशतगर्दी से मुतासर होने वाले खानदानों के साथ है। दहशतगर्दी रोकने के लिए हुकूमती रहनुमाओं से बातचीत के लिए पुरअज़्म हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के साथ शराकत दारी जारी रखे हुए हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ सिविलियन फौजी सलाहियत बढ़ाने के लिए मुशावरत जारी है। कहते हैं कफन बांध लिए, ये ड्रामेबाजी है। अली अमीन गंडापुर किसका पैगाम लेकर गया, सब पैरों में पड़े हुए हैं। अंडरग्राउंड बातचीत हो रही है। अभी 24 नवंबर की कॉल है, फिर जनवरी की हो जाएगी। ये पानी का बुलबुला है। बानी पीटीआई जेल में हैं, बाकी सब अयाशी कर रहे हैं। सेनेटर फैसल वावडा कहते हैं 50 लाख लोग भी आ जाएं तो भी कुछ नहीं होगा। ये मुल्क 25 करोड़ लोगों का है। हमारी कम अकल हुकूमत कंटेनर लगाकर इन्हें कामयाब कर रही है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी कहते हैं लोग छुट्टियां लें, ना पेट्रोल ज़ाया करें और ना ही आगे की मनसूबाबंदी। 23 नवंबर को इत्तला आ जाएगी, किसी न किसी वजह से जेल से ही एहतजाज मंसूख कर दिया जाएगा। नहीं लगता बानी पीटीआर मिस्ड कॉल पर इतना बड़ा रिस्क लेंगे।
وزیر اعظم سے سعودی عرب کے نائب وزیر داخلہ کی ملاقات. وزیر اعظم نے دونوں ممالک کے درمیان دفاعی اور سیکیورٹی تعاون میں اہمیت پر زور دیا. مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دینے پر سعودی قیادت اور حکومت کا شکریہ ادا کیا. شہباز شریف نے کہا پاکستان اور سعودی عرب سرمایہ کاری کے حوالے سے مل کر کام کر رہے ہیں. سعودی نائب وزیر داخلہ کا دورہ دونوں ملکوں کو قریب لانے میں مدد دے گا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی ملاقات. دو طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر گفتگو. برطانیہ کے انڈر سیکرٹری اسٹیٹ ہیمش فیلکنز بھی نائب وزیر اعظم سے ملے. اہم امور پر تعاون بڑھانے پر اتفاق. پنجاب پولیس نے پی ٹی آئی کا احتجاج روکنے کی تیاریاں شروع کر دیں. امن و امان خراب کرنے والوں سے سختی سے نمٹنے کا فیصلہ. پنجاب بھر سے 10,000 سے زائد نفری اسٹینڈ بائی کر دی گئی. فورس اینٹی رائٹ سامان سے لیس ہوگی. مختلف شہروں میں پی ٹی آئی کارکنوں کی پکڑ دھکڑ. راولپنڈی سے پی ٹی آئی کے 23 اور ٹوبا ٹیک سنگھ سے متعدد کارکن گرفتار. اٹک میں بھی پولیس کا کریک ڈاؤن. 25 کارکن حراست میں لیے. وفاقی وزارت داخلہ کا بھی سخت اقدامات کا فیصلہ. اسلام آباد میں 2 ماہ کے لیے دفعہ 144 نافذ. متعلقہ سیکیورٹی اداروں کو مکمل تیار رہنے کی ہدایت. ذرائع وزارت داخلہ کا کہنا ہے شرپسند افراد کے خلاف سخت کارروائی ہوگی. اسلام آباد میں اہم عمارتوں کی سیکیورٹی کے لیے سخت اقدامات کیے جائیں گے. افغان مہاجرین کیمپوں کی جیو فینسنگ شروع کر دی گئی. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی مولانا فضل الرحمان سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات. محسن نقوی نے 26ویں آئینی ترمیم منظوری میں تاریخ ساز کردار پر مولانا کا شکریہ ادا کیا. کہا مولانا فضل الرحمان نے ہمیشہ پاکستان کے مفادات کو مقدم رکھا. مولانا فضل الرحمان نے کہا ہماری ترجیح پاکستان اور پاکستانی عوام ہیں. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی ملاقات. سیکیورٹی صورتحال پر بریفنگ دی. بلاول بھٹو نے خیبر پختونخوا سے متعلق وفاق کے رویے اور امن و امان پر اے پی سی بلانے کی ہدایت کر دی. بلاول سے میئر کراچی مرتضی وہاب کی بھی ملاقات. ضلع بستی میں کراچی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کو یونیورسٹی کا درجہ دینے پر بریفنگ. چیئرمین پی پی نے عباسی شہید ہسپتال کا معیار بھی بہتر بنانے کی ہدایت کر دی. سینئر وزیر شرزیر انعام میمن بھی بلاول بھٹو سے ملے. کوئٹہ میں تاجر کے مغوی بیٹے کی عدم بازیابی کے خلاف انجمن تاجران بلوچستان کی شٹر ڈاؤن ہڑتال. تمام چھوٹے بڑے تجارتی مراکز بند. تاجر کے بیٹے کو 15 نومبر کو اغوا کیا گیا تھا. بلوچستان اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے مولانا ہدایت الرحمان نے کہا 80 ارب خرچ کرنے کے باوجود امن و امان کی صورتحال خراب ہے. مستونگ سے کوئٹہ تک اغوا کے ذمہ دار کون ہیں؟ صوبائی کابینہ کے پاس کوئی اختیار نہیں. صوبائی وزیر میر سلیم کھوسا نے کہا بچے کی بازیابی کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. بدامنی کے واقعات دنیا بھر میں ہوتے ہیں. اسموگ میں کمی. لاہور اور ملتان میں بھی اسکول کالج آج سے کھولنے کا اعلان. تعلیمی ادارے صبح 9 بجے کھلیں گے. طلباء اور اساتذہ کے لیے ماسک پہننا لازمی قرار. نوٹیفیکیشن جاری. آلودہ ترین شہروں میں لاہور کا 8واں نمبر. بھارت میں اسموگ کا راج. نئی دلی دنیا کا آلودہ ترین شہر. کلکتہ تیسرے اور ممبئی 5ویں نمبر پر.